G7 ममालिक का बयान मदाखलत पसंदाना करार दिया गया है। ईरान के अंदर तशद्दुद में इजरायली किरदार की नाकाबिल तरदीद शवाहिद मौजूद हैं। ईरान ने दो टूक अल्फाज में G7 ममालिक के बयान को मुस्तरद कर दिया है। नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ 18 का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ इरफान रैना। ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने G7 ममालिक के हालिया बयान को सख्ती से मुस्तरद करते हुए इसे ईरान के अंदरूनी मामलात में खुली और गैर कानूनी मुदाखलत करार दिया है और इल्ज़ाम आयद किया है कि ईरान में तशद्दुद दहशतगर्दी के वाक़ात में इसराइल का किरदार नाकाबिल तरदीद शवाहिद के साथ सामने आ चुका है। तेहरान का कहना है कि G7 का मौक़िफ़ न सिर्फ यकतरफ़ा बल्कि ये इंसानी हकूक़ के नाम पर दोहरे मेयार और सियासी मफाद की अक्स भी करता है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा की जानिब से जारी करदा तफसील जो बयान जारी किया गया है, ईरान में शुरू होने वाले पुरअमन अवामी एहतजाज को सयूनी हमायत याफ्ता दहशतगर्द अनासर ने दानिस्ता तौर पर पुरतशद्दुद शक्ल दी। बयान के मुताबिक 8 से 10 जनवरी के दौरान मुजाहिरीन और सिक्योरिटी एहलकारों के माबेन जो झड़पें हुई, ये दोनों को मुनज़्ज़म हमलों का निशाना बनाया गया, जिनका मकसद मुल्क में खौफ व हिरास फैलाना और अमन व अमान की सूरत हाल को बिगाड़ना था। ईरानी हुकाम का दावा है कि उनके इन जितने भी वाक़ात हुए, इनमें इजराइल का किरदार जो है वो बहुत बड़ा था और इससे जो मुतालिक नाकाबिल तरदीद शवाहिद मौजूद हैं उनके पास, जबकि अमरीकी और इजरायली हुकाम के अवामी बयानात तशद्दुद पर उकसाने के वाज़ह सबूत के तौर पर देखे जा रहे हैं। वज़ारत ख़ारजा ने वाज़ह किया कि ईरान पुरअमन एहतजाज के हक़ का एहतराम करता है और आइन के तहत शहरी हकूक़ का मुकम्मल पाबंद है। बयान में कहा गया कि रियासत की अवलीन ज़िम्मेदारी शहरियों की जान व माल का तहफ़्फ़ुज़ और पुरअमन व अमान को कायम करना है और इसी असूल के तहत सिक्योरिटी अदारे अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभा रहे हैं। ताहम बैरूनी सरपरस्ती में होने वाले दहशतगर्दी और तख़रीबकारी के ख़िलाफ़ कौमी सलामती का दिफा करना ईरान का हक़ है और फ़र्ज़ है, जिस पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता है। G7 के बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि ईरान के दाखिली मामलात पर तबसरा मुदाखलत पसंदाना रवैया है और इंसानी हकूक़ के नाम पर अमरीकी क़यादत में G7 का दोहरा मेयार अब पूरी तरह बेनकाब हो चुका है। तेहरान के मुताबिक G7 ममालिक खुद माजी और हाल में इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों के मुर्तकब रहे हैं, इसलिए इन्हें किसी दूसरे मुल्क को इखलाकी इसबाक देने का कोई जवाज़ हासिल नहीं है। ईरानी बयान में फ़लस्तीन का हवाला देते हुए कहा गया कि फ़लस्तीन की नस्ल कुशी में G7 ममालिक का इसराइल के साथ बराह रास्त शरीक हैं, चाहे वो सियासी हमायत हो, अस्करी इमदाद हो या सफारती तहफ़्फ़ुज़। वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक ऐसे ममालिक को इंसानी हकूक़ पर लेक्चर देने का कोई इखलाकी इख्तियार नहीं है और ईरानी कौम 2025 में इजरायली हमलों के दौरान होने वाले शहरी हलाकतों को भी फरामोश नहीं करेगी। बयान में ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने मुतालबा किया कि G7 ममालिक ईरान के दाखिली मामलात में गैर कानूनी मदाखलत फौरी तौर पर बंद करें और ईरान पर आयद गैर कानूनी पाबंदियाँ हटाए और इंसानी हकूक़ को सियासी दबाव और हथियार के तौर पर इस्तेमाल ना किया जाए। तेहरान का कहना है कि इंसानी हकूक़ के नाम पर तशद्दुद, दहशतगर्दी और अदम इस्तेहकाम की हौसला अफजाई किसी सूरत में भी काबिल कबूल नहीं होगी और ईरान अपनी खुद मुख्तारी, सलामती और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर ज़रूरी इक़दामात उठाता रहेगा। G7 ममालिक का बयान मदाखलत पसंदाना करार दिया गया है। ईरान के अंदर तशद्दुद में इजरायली किरदार की नाकाबिल तरदीद शवाहिद मौजूद हैं। ईरान ने दो टूक अल्फाज में G7 ममालिक के बयान को मुस्तरद कर दिया है। नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ 18 का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ इरफान रैना। ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने G7 ममालिक के हालिया बयान को सख्ती से मुस्तरद करते हुए इसे ईरान के अंदरूनी मामलात में खुली और गैर कानूनी मुदाखलत करार दिया है और इल्ज़ाम आयद किया है कि ईरान में तशद्दुद दहशतगर्दी के वाक़ात में इसराइल का किरदार नाकाबिल तरदीद शवाहिद के साथ सामने आ चुका है। तेहरान का कहना है कि G7 का मौक़िफ़ न सिर्फ यकतरफ़ा बल्कि ये इंसानी हकूक़ के नाम पर दोहरे मेयार और सियासी मफाद की अक्स भी करता है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा की जानिब से जारी करदा तफसील जो बयान जारी किया गया है, ईरान में शुरू होने वाले पुरअमन अवामी एहतजाज को सयूनी हमायत याफ्ता दहशतगर्द अनासर ने
دانستہ طور پر پرتشدد شکل دی۔ بیان کے مطابق 8 سے 10 جنوری کے دوران مظاہرین اور سیکورٹی اہلکاروں کے مابین جو جھڑپیں ہوئی، یہ دونوں کو منظم حملوں کا نشانہ بنایا گیا، جن کا مقصد ملک میں خوف و ہراس پھیلانا اور امن و امان کی صورتحال کو بگاڑنا تھا۔ ایرانی حکام کا دعویٰ ہے کہ ان جتنے بھی واقعات ہوئے، ان میں اسرائیل کا کردار جو ہے وہ بہت بڑا تھا، اور اس سے جو متعلق ناقابل تردید شواہد موجود ہیں ان کے پاس، جبکہ امریکی اور اسرائیلی حکام کے عوامی بیانات تشدد پر اکسانے کے واضح ثبوت کے طور پر دیکھے جا رہے ہیں۔ وزارت خارجہ نے واضح کیا کہ ایران پرامن احتجاج کے حق کا احترام کرتا ہے اور آئین کے تحت شہری حقوق کا مکمل پابند ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ ریاست کی اولین ذمہ داری شہریوں کی جان و مال کا تحفظ اور پرامن و امان کو قائم کرنا ہے، اور اسی اصول کے تحت سیکورٹی ادارے اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں۔ تاہم بیرونی سرپرستی میں ہونے والے دہشت گردی اور تخریب کاری کے خلاف قومی سلامتی کا دفاع کرنا ایران کا حق ہے اور فرض ہے، جس پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ G7 کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے ایرانی وزارت خارجہ نے کہا کہ ایران کے داخلی معاملات پر تبصرہ مداخلت پسندانہ رویہ ہے اور انسانی حقوق کے نام پر امریکی قیادت میں G7 کا دوہرا معیار اب پوری طرح بے نقاب ہو چکا ہے۔ تہران کے مطابق G7 ممالک خود ماضی اور حال میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کے مرتکب رہے ہیں، اس لیے انہیں کسی دوسرے ملک کو اخلاقی اسباق دینے کا کوئی جواز حاصل نہیں ہے۔ ایرانی بیان میں فلسطین کا حوالہ دیتے ہوئے کہا گیا کہ فلسطین کی نسل کشی میں G7 ممالک کا اسرائیل کے ساتھ براہ راست شریک ہیں، چاہے وہ سیاسی حمایت ہو، عسکری امداد ہو یا سفارتی تحفظ۔ وزارت خارجہ کے مطابق ایسے ممالک کو انسانی حقوق پر لیکچر دینے کا کوئی اخلاقی اختیار نہیں ہے، اور ایرانی قوم 2025 میں اسرائیلی حملوں کے دوران ہونے والے شہری ہلاکتوں کو بھی فراموش نہیں کرے گی۔ بیان میں ایرانی وزارت خارجہ نے مطالبہ کیا کہ G7 ممالک ایران کے داخلی معاملات میں غیر قانونی مداخلت فوری طور پہ بند کرے اور ایران پر عائد غیر قانونی پابندیاں ہٹائے اور انسانی حقوق کو سیاسی دباؤ اور ہتھیار کے طور پر استعمال نہ کیا جائے۔ تہران کا کہنا ہے کہ انسانی حقوق کے نام پر تشدد، دہشت گردی اور عدم استحکام کی حوصلہ افزائی کسی صورت میں بھی قابل قبول نہیں ہوگی، اور ایران اپنی خود مختاری، سلامتی اور عوام کے تحفظ کے لیے ہر ضروری اقدامات اٹھاتا رہے گا۔ ایرانی وزارت خارجہ نے G7 ممالک کے حالیہ بیان کو سختی سے مسترد کرتے ہوئے اسے ایران کے اندرونی معاملات میں کھلی اور غیر قانونی مداخلت قرار دیا ہے، اور الزام عائد کیا ہے کہ ایران میں تشدد و دہشت گردی کے واقعات میں اسرائیل کا کردار ناقابل تردید شواہد کے ساتھ سامنے آ چکا ہے۔ تہران کا کہنا ہے کہ G7 کا موقف نہ صرف یک طرفہ بلکہ یہ انسانی حقوق کے نام پر دوہرے معیار اور سیاسی مفاد کی عکس بھی کرتا ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری کردہ تفصیل جو بیان جاری کیا گیا ہے، ایران میں شروع ہونے والے پرامن عوامی احتجاج کو صہیونی حمایت یافتہ دہشت گرد عناصر نے دانستہ طور پر پرتشدد شکل دی۔ بیان کے مطابق 8 سے 10 جنوری کے دوران مظاہرین اور سیکورٹی اہلکاروں کے مابین جو جھڑپیں ہوئی، یہ دونوں کو منظم حملوں کا نشانہ بنایا گیا، جن کا مقصد ملک میں خوف و ہراس پھیلانا اور امن و امان کی صورتحال کو بگاڑنا تھا۔ ایرانی حکام کا دعویٰ ہے کہ ان جتنے بھی واقعات ہوئے، ان میں اسرائیل کا کردار جو ہے وہ بہت بڑا تھا، اور اس سے جو متعلق ناقابل تردید شواہد موجود ہیں ان کے پاس، جبکہ امریکی اور اسرائیلی حکام کے عوامی بیانات تشدد پر اکسانے کے واضح ثبوت کے طور پر دیکھے جا رہے ہیں۔